अच्छे दिनों के इंतज़ार में हमारी उम्र गुजर जाती है और फिर पता चलता है जो दिन गुजर गए हैं वही अच्छे थे। लोग कहते हैं अच्छे दिल वाला हमेशा खुश रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अच्छे दिल वाला इंसान बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें उठाता है, क्योंकि एक अच्छा इंसान होने के नाते वो दूसरों से अच्छे की उम्मीद करता है। ज़िंदगी में कभी उन लोगों को खोने की गलती मत करना जिनकी आंखें आपके लिए रोई हों, जिनके लब आपके लिए दुआ गो रहे हों, जिनका दिल आपके लिए तड़पता हो, क्योंकि ऐसे नुकसान का कभी भी अज़ाला मुमकिन नहीं। कुछ आहें, कुछ सिसकियाँ, कुछ आंसू राज होते हैं आपके और रब के दरमियान। उन्हें लोगों के कंधों पर बहाकर ज़ाया ना कर देना। उनका मकामात बहुत ऊंचा होता है, ये ज़मीन पर बहने से कबल अर्श वाले की निगाह में आते हैं। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, दिन ब दिन इंसान अमीर होता जाता है। चांदी बालों में, सोना दांतों में, मोती आँखों में, शक्कर खून में और महंगे पत्थर किडनी में पाए जाते हैं। बस यही ज़िंदगी की सच्चाई है। दौलत एक झटके में और खूबसूरती एक बीमारी में और इज़्ज़त एक गलती से फना हो जाती है। इसलिए तीनों चीज़ों पर कभी तकब्बुर ना करें। अच्छे लफ्ज़ तख्लीक करने के साथ अच्छे रवैये भी तख्लीक करने चाहिए। लफ्ज़ किताबों में ज़िंदा रहते हैं और रवैये दिलों में ज़िंदा रहते हैं। तोड़ना नहीं, जोड़ना सीखो, क्योंकि तोड़ने वालों की हवेलियां वीरान और जोड़ने वालों की कब्रें भी आबाद रहती हैं। कोई कहता है कि दुनिया प्यार से चलती है और कोई कहता है दुनिया दोस्ती से चलती है, लेकिन हकीकतन दुनिया तो मतलब से चलती है। इंतकाम में इतनी कुव्वत नहीं है जितनी कुव्वत सब्र में है। लोग इंतकाम लेकर सब्र की कुव्वत को ख़त्म कर डालते हैं। गुनाहों की कसरत निस्यान का बाइस बनती है। निस्यान मतलब भूल जाना, याद किया हुआ कुरान भूल जाना, अल्लाह के अहकामात भूल जाना, नेकी के काम करना भूल जाना। गलती कारी करने वाला शख्स बिल्कुल इसी तरह है जिसने किसी काम को अधूरा छोड़ दिया हो। वो उस शख्स की मानंद हरगिज़ नहीं है जिसने किसी काम को पाए तकमील तक पहुंचाया हो। वो बंदा जिसने अपने से ज़्यादा किसी को ऐसा दाना नहीं माना कि उसकी हर बात को बग़ैर तहकीक किए हुए तस्लीम कर ले, तो उस आदमी पर दानाई नाज़िल नहीं हो सकती। आने वाले कल का आज कोई वजूद नहीं। आपकी तमाम जिद्दोजहद का मरकूज़ सिर्फ़ और सिर्फ आज का दिन है। आज के दिन को ज़ाया करना सारी ज़िंदगी को तबाह करना है। ये पहाड़ जितने ऊंचे हैं उससे ज़्यादा ऊंचे नहीं हो सकते, और जितना हम खोदें इतने ही नीचे हो जाएंगे। भला हम इन्हें क्यों नहीं साफ कर सकते? हम जुल्म से उन कौमों को किस तरह मगलूब कर सकते हैं जिनके मज़हब, रवायत और तालीम सब इस बात के मुआविन हैं कि हमला आवर का मुकाबला किया जाए और आज़ादी सबसे आला जौहर है। इंसान के लिए शर्मनाक फेल है कि बेपरवाही की वजह से कब्ल अज़ वक्त बूढ़ा हो जाए और ये न देख सके कि अगर उसका जिस्म सही और सालिम रहता तो वो क्या कुछ बन जाता। जब तक बंदा दुनिया और इसके तमाम मुआक़लात से गुज़र न जाए, नफ्स समंदर को अबूर ना कर ले, ख्वाहिशात नफ्स के झमेलों के समंदरों को पार ना कर ले, उस वक्त तक वो रूहानियत के बुलंद व बाला दर्जे तक पहुंच नहीं सकता। अपने आप को जो अपनी अक्ल से नफसानी ख्वाहिशात का किला कमा कर दे, अपने आप को नाकिस या ऐबदार समझना अक्ल की दलील और कमाल फजल की निशानी है। मजबूर इंसान अपने जायज़ हकूक़ से दस्तबरदार होना ही अपने हक़ में बेहतर समझता है। हाल के अमल से माजी का अमल बदल सकता है।
اگر تو کسی ایک بندے کی بھی تکلیف دور کرے تو یہ زیادہ بہتر کام ہے بنسبت اس کے کہ تو حج کو جائے اور راستہ کے ہر پڑاؤ پر 1000 رکوع نماز پڑھتا جائے۔ سچ بولنے کا مقصد نقصان پہنچانا یا فساد پیدا کرنا ہو تو یہ سچائی نہیں ہوئی، یا سے موقع پر کوئی کوشش کرنی چاہیے کہ انسان چپ رہے۔ معرفت کے درخت کو فکر کا پانی دیتے ہیں اور غفلت کے درخت کو جہل کا پانی۔ توبہ جہل کے درخت کو ندامت کا پانی دیتے ہیں، محبت کے درخت کو موافقت کا پانی۔ 3 چیزیں پھیپھڑے خراب کرتی ہیں: سگریٹ، منشیات، حقہ۔ 3 چیزیں مثانے کا کیسز بنتی ہیں: سگریٹ نوشی، باسی پھل، کیمیائی مادے۔ جہاں سورج چڑھتا ہے وہاں رات بھی ضرور ہوتی ہے، مگر جہاں علم کی روشنی ہو وہاں جہالت کا اندھیرا کبھی نہیں آ سکتا۔ اپنے سہارے پر آپ کھڑا رہتا ہے، مگر جھوٹ کو قائم رکھنے کے لیے بہت سے جھوٹ اور تراشنے پڑتے ہیں۔ مثل مشہور ہے، جھوٹ کی پیٹھ پر شیطان کی سواری۔ ایمان اور توکل یہ ہے کہ اپنی روٹی کھاؤ، اکرام دل سے چھوٹا لقمہ ڈال کر چباؤ، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تمہارا ہے وہ تم سے گم نہیں ہو سکتا۔ لوگوں کو رحمت الہی سے مایوس نہ کرنے والا، ان کو عذاب الہی سے ڈرانے والا، گناہوں سے اجتناب کی دعوت دینے والا ہی حقیقت میں اللہ کا پسندیدہ بندہ ہے۔ ہر وہم و خیال کرنے والے نے اپنی جہالت سے جو کچھ بھی وہم و خیال کیا کہ اللہ ایسا ہے، عقل بتاتی ہے کہ وہ ویسا ہی ہے۔ اصنام مختلف قسم کے ہیں، بعضوں کا صنم ان کا نفس ہے، دوسروں کا پھر زندہ زون مال، تجارت اور حرفت، اور ایسے بھی جن کا صنم نماز، روزہ، زکوٰۃ اور ان کا نیک حال ہے۔ تمام لوگ ان بتوں میں بعض کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، ان سے بیزاری ضروری ہے۔ دنیا میں بڑے چھوٹے، کمزور اور طاقتور، مشہور اور گمنام انسانوں میں صرف ایک ہی چیز کا فرق ہے، اور وہ ہے قوت ارادی۔ لوگ سچی اور حق بات پر زیادہ ہنستے ہیں کیونکہ اس کو جھوٹ سمجھتے ہیں۔ اگر کوئی صرف تجربوں سے ہی دانش مند بن جاتا تو لندن کے عجائب گھر کے پتھر اتنی مدت کے بعد دنیا کے بڑے بڑے دانش مندوں سے زیادہ دانش مند ہوتے۔ دنیا میں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ بے وقوف پر یقین، اعتماد شک و شبہ میں گھرے رہتے ہیں۔ حقائق بے حد تلخ ہیں، البتہ اعداد و شمار میں کچھ شیرینی موجود ہے۔ ہر مسلمان کو، خواہ وہ کسی طبقہ سے تعلق رکھتا ہو، بیکار نہیں رہنا چاہیے اور اپنے دست و بازو کی امداد سے کمانے میں کوشش کرنی چاہیے۔ عقل مند بندہ وہی ہے جو پہلے اچھی طرح سوچتا ہے کہ کیا بولوں، پھر سوچ کر بولتا ہے اور کسی کا دل نہیں دکھاتا۔ لوگوں کو 3 چیزوں سے غم ملتا ہے: محنت کیے بغیر دعا کرتے ہیں، وقت سے پہلے امیر بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور دوسروں سے حسد کرنے والے۔ بہترین رفیق وہ ہے جس کا رفیق اللہ کے ساتھ نیاز مندی، اللہ تعالیٰ کی دوستی اس بندے کے دل میں داخل نہیں ہوتی جو مخلوق پر مہربان نہ ہو۔ بندہ کو اللہ نے جس نعمت سے بھی نوازا ہے اس کے حاسد ضرور ہوں گے۔ اگر کوئی شخص تیرے زیادہ سیدھا ہو تب بھی اس بھی عجیب عیب نکالنے والے لوگ ہوں گے۔ اگر آپ کو خود پر پورا یقین ہے تو پھر آپ کو دوسروں پر یقین کرنا چاہیے۔ ایک بندے کو اقتدار کا نشین پر بٹھانے سے بڑھ کر کوئی چیز تکلیف دہ، نقصان رساں نہیں۔